बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आज हम एक ही मुद्दे पर बात करेंगे, वो है इमरान खान की गिरफ्तारी और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में होने वाले इंतखाबात। इन दोनों अहम इशूज़ पर हमने आज बात करनी है और इसके हवाले से जो है वो क्या फैसले हुए हैं। गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म हाउस में जो बड़ों की बैठक हुई, उसमें क्या क्या मामला तय पाए गए और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और शहबाज शरीफ की मुलाकात में कौन से उमूर पर बात की गई और इमरान खान के हवाले से कौन से बड़े फैसले किए गए हैं। नाज़रीन, आज इन तमाम उमूर पर हम बात करेंगे। नाज़रीन, अगर आपको हमारा चैनल पसंद है तो मेहरबानी करके उसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा। नाज़रीन, इस वक्त इंतहाई अहम मामला है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में सूबाई असम्बली के जो इंतखाबात हैं वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक सुनाए जाएं। अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले में एक चीज़ जो मुतनाज़े है वो है कि जो दो जजेस ने, यानी अपना जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने और जस्टिस मंदोखेल ने, उन्होंने जो कुछ दिया वो फैसला था या वो उनकी ज़ाती राय थी या वो उनका इख्तलाफी नोट था, उसको क्या कहेंगे। इस सिलसिले में जब हमने इस्लामाबाद के नामवर सहाफ़ी और अदालती उमूर पर इंतहाई गहरी नज़र रखने वाले मतीउल्लाह जान से रब्ता करके उनसे दरियाफ्त करने की कोशिश की तो उन्होंने इस सिलसिले में क्या बताया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के हवाले से अहम बात यह है कि जो 3-2 का फैसला है, जैसा कि कहा जा रहा है, उसमें जो 2 जज हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, उन्होंने जो अपना ओपिनियन लिखा है उसको उन्होंने अपना डिसेंटिंग नोट नहीं कहा। वो ये लिख रहे हैं कि हम फैसला दे रहे हैं अपने साथी जजेस, 2 साथी जजेस से मिलकर, जस्टिस अतर मिनुल्लाह और जस्टिस याहिया अफरीदी से मिलकर हम फैसला दे रहे हैं कि ये दरख्वास्तें काबिल समाअत नहीं हैं। अब जबकि 2 मज़ीद जजेस ये कह रहे हैं कि हम फैसला दे रहे हैं, तो हम में से कुछ सहाफ़ी हज़रात उसको इख्तलाफी नोट अपने आप से क्यों उसको नाम दे रहे हैं कि ये इख्तलाफी नोट है। उन 2 जजों ने कहा है कि ये उनका फ़ैसला है, तो हमने कैसे ये तय कर लिया कि वो इख्तलाफी नोट है। और बहुत कुछ रिपोर्टर्स जो हैं वो उसको इख्तलाफी नोट कह रहे हैं। हम ये भी तो कह सकते हैं ना कि चीफ जस्टिस उम्मता बंदयाल के साथ 2 जजों ने मिलकर एक फ़ैसला दिया है और दूसरा फ़ैसला जो है जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस मंसूर अली शाह ने दिया है और फिर उनके साथ 2 दूसरे जजेस भी थे, तो हम उसको इख्तलाफी नोट कहना जो है मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। तुमसे तो आपने बिल्कुल अंदाजा लगा लिया होगा कि सुप्रीम कोर्ट का बुनियादी तौर पर फैसला क्या था। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद गुज़िश्ता रोज वज़ीर आज़म हाउस में वज़ीर आज़म और बिलावल अपना आसिफ जरदारी और मौलाना फजल रहमान के दरमियान एक तफसीली मुलाकात हुई और जो है वो कुछ ज़राए का कहना है कि इससे पहले नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के दरमियान मुशावरत हुई। ताहम मेरे ज़ाती ज़राए का कहना है कि इस दौरान जो है वो वीडियो लिंक के जरिए नवाज शरीफ भी जो है वो वहाँ पर शरीक हुए और इसमें इंतहाई उमूर पर जो है वो गुफ्तगू की गई और इस मौके पर नवाज शरीफ ने सख्त बरहमी का इजहार किया हुकूमत पर, यानी अपने भाई शहबाज शरीफ पर, और उनको यहाँ तक कहा कि अगर हुकूमत जाती है तो जाए, आपने घबराना नहीं है, आपने हटना नहीं है, आपने झुकना नहीं है, क्योंकि अगर अब भी हम डरे, अब भी हम झुके, अब भी हम टूटे तो फिर ये सिलसिले हमेशा के लिए चलते रहेंगे। और बिल्कुल आपने इसी तरह डट के रहना है जिस तरह यूसुफ रजा गिलानी खड़े थे जो है वो एक खत के मामले पर। तो उसके अलावा नवाज शरीफ ने इमरान खान के हवाले से भी सख्त बरहमी का इजहार किया। तो बहरहाल नवाज शरीफ के जो तहफ़्फ़ुज़ात से उनको मद्देनज़र रखते हुए उस मीटिंग में असूली तौर पर जो फैसले किए गए हैं उनमें इमरान खान की गिरफ्तारी का फैसला भी शामिल है। अब जाहिर है कि ये जो डॉक्ट्राइन है या ये जो थ्योरी है या ये जो फ़लसफ़ा है, ये जो है वो आपको पता है कि सियासत की दाई जिसको कहा जाता है आसिफ अली जरदारी का, कि एक ही रास्ता है इलेक्शन को इधर से उधर करने का, वो ये है कि इमरान खान को गिरफ्तार कर दिया जाए और इलेक्शन कमीशन
سے کہا جائے کہ عمران خان کی نااہلی کا جو معاملہ ہے یا جو کیس ہے، جو تایاب نااہلی کا معاملہ ہے، اس کو فوری طور پر نمٹائے، اور اس کے علاوہ جو عدالت پر جو حملہ بولا گیا تھا اس میں یا پھر کسی بھی کیس میں عمران خان کی ضمانت مسترد کروا کے اور فوری طور پر اس کو ایک تو نااہل کروایا جائے، اور دوسرا اس کو جو ہے وہ گرفتار کروایا جائے، اور تیسرا ان کی تاحیات نااہلی اور پارٹی قیادت سے ان کو الگ کرنے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ اقدامات کیے جائیں، کیونکہ عمران خان کی گرفتاری سے ملک عدم استحکام کا شکار ہوگا، اور پی ٹی آئی جو ہے وہ سڑکوں پر نکلے گی، اور حسب روایت پی ٹی آئی ایک بار پھر بائیکاٹ کا راستہ اختیار کرے گی، اور پی ٹی آئی ایک بار پھر جو ہے وہ عدم برداشت کا جو ہے مظاہرہ کرے گی، پی ٹی آئی ایک بار پھر اداروں پر چڑھ دوڑے گی، اور پی ٹی آئی ایک بار پھر اداروں کو اپنے الزامات کی زد میں لے گی، اور یہی وہ طریقہ ہے جس سے پاکستان میں عدم استحکام، سیاسی عدم استحکام پیدا ہوگا، اور یہی وہ طریقہ ہے جس سے عمران خان کو نکیل ڈال کے اور بٹھا دیا جائے۔ اور ناظرین، میں یہ تو نہیں جانتا، تاہم میں اتنا ضرور جانتا ہوں، اور میرے جو ذرائع ہیں جو ظاہر ہے کہ وہ کسی کا کبوتر ہے، کسی کی چڑیا ہے، تو اب میں سوچ رہا ہوں کہ میں جو میری چیزیں ہیں میں ان کو کیا بولوں، چلو میں ان کو موکلین بول لیتا ہوں۔ تو جو میرے موکلین ہیں، میرے موکلین کا کہنا ہے کہ اس اجلاس میں، گزشتہ روز کے اجلاس میں، عمران خان کی گرفتاری کی حکمت عملی بھی تیار کی گئی کہ عمران خان کو کب، کہاں، کیسے، کس طرح سے گرفتار کیا جائے گا، اور اس حوالے سے وزارت داخلہ کو بھی باضابطہ طور پر آگاہ کر دیا گیا ہے، اور ان کو حکمت عملی مرتب کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ یعنی اب یوں سمجھ لیں کہ اس سے پہلے والے ویلاگ میں جس طرح میں نے آپ کو کہا تھا کہ جنرل فیض اور اس کی پوری ٹیم اور عمران خان کے وہ جاسوس جو ہے وہ اس وقت بھی باوردی ہیں، اور وہ جاسوس جو سول اسٹیبلشمنٹ میں موجود ہیں، وہ تو اب جیلوں میں، اب ان سب کی جیلوں میں ملاقاتیں ہوں گی، لیکن میں چاہتا ہوں کہ ان کو سب کو ایک ہی جیل میں رکھا جائے، یعنی جنرل فیض اور اس کا جو گینگ ہے ان کو بھی ایک اس میں رکھا جائے، کیونکہ ان سب کو، شیطانی کو، اور سیاسی عدم استحکام کو، اور معاشی عدم استحکام کو، اور پولیٹیکل پولرائزیشن کو جنم دینے والے جنرل باجوہ کو بھی اسی صف میں کھڑا کیا جائے، تاکہ پتہ چلے کہ جو سے اپنا پارلیمان اور پارلیمانی اداروں کو غیر مستحکم کرنے کے نتائج کیا ہوتے ہیں۔ آپ نے تو اربوں روپے کما لیے، لیکن آج غریب کے منہ سے آپ نے ایک نوالا چھین لیا ہے، آپ نے غریب کے پیٹ پر اپنے پتھر رکھ دیے ہیں، آپ نے غریب کے حلق پر ناخون رکھ دیا ہے تاکہ وہ چیخ بھی نہ سکیں۔ آج مہنگائی جس لیول پہ ہے، آج میں دیکھ رہا تھا شاید 40% تک پہنچ چکی ہے، اور آئی ایم شیور کہ رمضان شریف میں یہ 75, 80 to 100% تک یہ پہنچے گی، کیونکہ ڈالر کا جو اتار چڑھاؤ ہے وہ گورنمنٹ کے کنٹرول سے نکل چکا ہے، حکومت کے کنٹرول سے نکل چکا ہے، اور آئی ایم ایف ہم سے جو چاہتا ہے ہم وہ تو کرتے جا رہے ہیں، لیکن کہیں ایک مقام ایسا نہ آ جائے کہ وہ ہم سے ہماری عزت نفس کا سودا کرے۔ تو جو ہے حکومت کو ہر فیصلہ، ہر قدم، ہر بات، ہر لفظ تول مول کے، سوچ سمجھ کے اور دور اندیشی سے اس کا جائزہ لے کے پھر جو ہے وہ کوئی فیصلہ کرے، اسی میں اس ملک اور عوام کی بہتری ہے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔